दोनों जुलजना को कत्लगाह में ले जाएं, दोनों जुलजना को कत्लगाह में ले जाएं, कत्लगाह में ले जाएं। इसलिए कि हुसैन आखिर दो चार जुमले समाप्त फरमाएं, अपनी जगह खड़े हो गए, जुलजना को कत्लगाह में ले जाएं, बाबुल हवाइज की सवारी को भी ले जाएं, आका हुसैन की सवारी को भी ले जाएं, कत्लगाह में ले जाएं। या अब्बास मदद करो, या गाजी मदद करो, सामने से हट जाइए, जो है कत्लगाह के सामने से लोग हट जाए, कत्लगाह के सामने से हट जाए, आहिस्ता आहिस्ता ले जाए, घबराइए नहीं, ये जानवर हैं, ये भी है ना, ये भी मौला का गम मनाते हैं, ये तो हमारी छवि है ना, हम इन्हें चूमते हैं, तो मौला अब्बास है। आप धीरे धीरे, मैंने कहा ना, धीरे धीरे जुलजना को जो है आप कत्लगाह में ले जाएं, आहिस्ता आहिस्ता ले जाएं, आहिस्ता आहिस्ता ले जाएं, आप मातम करो, आप गिरिया करो, दो भाई हैं अज़ादारों। उसके बाद क्या हुआ, हुसैन करीब पहुंचे, मौला अब्बास को कलेजे से लगाया और कलेजे से लगा के कहा, अब्बास आप बैठ जाइए, वहीं बैठ जाइए, फिर जहाँ बैठे थे बैठ जाइए वहीं पर, दूसरा ताबूत आने वाला है, थोड़ी देर दो जुमले के लिए बैठ जाइए जरा, फिर खड़े हो जाइएगा। अज़ादारों हुसैन नहीं, बैठ जाइए, वहीं बैठ जाइए, बेटा बैठ जाओ, बैठ जाओ, हम दो जुमले पढ़ने दो मसाए बात के, आज मसाए नहीं पढ़ा जाएगा, बैठ जाओ ना, बैठ जाओ, हाथों को जोड़ता हूँ, बैठ जाओ। जब ताबूत आएगा ना, फिर खड़े होके या अब्बास का मातम करना। सुनेंगे, हुसैन ने अब्बास को कलेजे से लगाया। आका दुनिया में आए थे ना, सबसे पहले आपके चेहरे की ज़ियारत की थी, मैं चाहता हूँ जाते वक्त आपके चेहरे की ज़ियारत करूँ। अब्बास ज़ियारत करो ना, आंखों में खून है, साफ किया। उसके बाद हुसैन ने कहा, ए अब्बास मेरी भी एक वसीयत है। अब्बास ने कटे हुए बाजुओं को देखा, ए आका अगर बाजू सलामत होते तो मैं कहता वसीयत कैसे, अब कितना करीब है जरा, मैं ठहर गया आपको और उड़ाने की। सुने क्या कहा अब्बास ने, भैया बचपने में गोदी खिलाया, अब्बास मैंने झूला झूलाया, उस वक्त से तुम बड़े हो गए अब्बास, अब तक कभी भाई नहीं कहते पुकार। मेरी माँ बहनों, आज फिर उम्मुल मनीन को नहीं, उनकी माँ फातिमा को भी अब्बास का भरोसा दे रहा है। मारो रसारो, या अब्बास, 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 ये कलेजे की आवाज़ है, या अब्बास, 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 या अब्बास। अज़ादारों, जब ऐसे ही ताबूत आया था ना, सकीना ने बच्चों से कहा था, ए बच्चों मेरा चचा आ रहा है, लेकिन चचा नहीं आया। या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास, मिलजुल के करो माता, मिलजुल के, या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास, या अब्बास। हज़रात ख्याल रखिएगा, ताबूत पे कटे हुए अब्बास के बाजू की शबीर रखी हुई है, जो हुसैन शबीर लेकर आए थे, कटे हुए बाजू हुसैन अबा के दामन में लाए थे। या अब्बास, या अब्बास, मिलके करो मातम, मिलके करो, रुखसारों को मारो, रुखसारों पे मातम करो। या अब्बास, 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 या अब्बास। शर्माओ नहीं, शर्माओ नहीं,
زہرا دیکھ رہی ہے. یا عباس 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 یا عباس. یا عباس آپ نے رخصت کر دیا ان دونوں شبیہوں کو جو ایک عباس کی سواری تھی ایک حسین کی تھی. بس 2 جملے نہا شروع 2 جملے. حسین جب ذبح ہو رہے تھے نا پہلی آواز میں کہا تھا اماں, دوسری آواز میں کہا تھا بابا. جب تک ذبح ہوتا رہا آواز دیتا رہا عباس عباس عباس. عزاداروں ابھی پرچم آ رہا ہے. ابھی تابوت گیا نا, کربلا سے آیا ہوا پرچم آپ کے درمیان سے گزرے گا. عباس نے بازوؤں کو کٹا دیا لیکن پرچم بلند رکھا ہے. اسی پرچم میں ہماری ماں بہنیں منت مانگتی ہیں یہ کہتے ہوئے اے باب الہوائے تمہیں سکینہ کا واسطہ. اس میں چھوٹا سا مشکیزہ بھی ہے جو سکینہ سے منسوب ہے. اے عزاداروں اسے ادب سے یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس. عذاب یہی جناب سکینہ ہیں. جب تماچے لگتے تھے نا تو جناب سکینہ نہر فرات کا رخ کرتی تھی اور کہتی تھی اے چچا آ کر دیکھو شمر تماچے مار رہا ہے. اے عزاداروں اس بی بی کو بہت ستایا گیا. یہ بی بی کو بعد میں قید میں رکھا گیا. یہ بی بی قید میں رہی. قید میں رہنے کے بعد بی بی زندان کے دروازے پہ کھڑے ہو کر پرندوں کو دیکھتی تھی پوچھتی تھی اے بابا اے بھوبی اماں یا عباس یا عباس سمجھ گئے یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس. ماتم کرو عزاداروں ماتم کرو یا عباس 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 عباس یا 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 عباس. حسین یار ابو فاضل مددی ابوالفضل مددی ابوالفضل عباس علمدار حسین یار ابو فاضل. ای علمدار من ای سپهدار من یاور و یار من آب نمیخوام بیادش فقط کنارم. نارو از پیش من که دل ریش من قلب آتیش من میدونی که غیرت یاوری
ابوالفضل مل کے کہیں، ابوالفضل مل کے کہیں. ہر لحظے وہ ہر جا بے حسین یار ابوالفضل، ہر لحظے وہ ہر جا بے حسین یار ابوالفضل. تو شاہ یارے فاطمہ تبارے، تو شاہ یارے فاطمہ تبارے مانند حیدر. مانند حیدر ہم تا نداری، ہم تا نداری. شاہ وفا، شاہ وفا، شاہ وفا ابوالفضل، ابوالفضل، شاہ وفا، شاہ وفا، شاہ وفا. اے روح احساس، اے روح احساس، رنگ و بویت از یز یا کاشف الکرب. ایک شکر بی عباس، ایک شکر بی عباس. شاہ وفا، شاہ وفا، شاہ وفا ابوالفضل، ابوالفضل. تو نور عینی، تو نور عینی، ماه عالمینی. تو نور عینی، ماه عالمینی. تنهای تنها آرتش حسینی، آرتش حسینی. شاہ وفا، شاہ وفا، شاہ وفا ابوالفضل، ابوالفضل، ابوالفضل. شاہ وفا، شاہ وفا، شاہ وفا ابوالفضل. زهرا سرشتی، زهرا سرشتی، رمز سر نوشتی. زهرا سرشتی، رمز سر نوشتی. جنت نمیخوام تو خود بهشتی، تو خود بهشتی. شاه وفا، شاه وفا، شاه وفا. تو با صفای، تو با صفای آخر وفای. تو با صفای آخر وفای. عشق دانشگو یول کربلایی، یول کربلایی. شاه وفا، شاه وفا، شاه وفا. جانانی عباس، جانانی عباس، بیکرانی عباس. جانانی عباس، بیکرانی عباس. کشتی حسین و بادبانی عباس، بادبانی عباس. شاه وفا، شاه وفا، شاه وفا. دلخانه تو، دیوانه تو، دلخانه تو، دیوانه تو. عهد رقیه روی شانه تو، روی شانه تو. شاه